बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर शिराज सागर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल गुफ्तार एकेडमी। अजीज तलवा, आज एक बार फिर 12वीं जमात के उर्दू के सिलेबस में मौजूद 5वां सबक अकबरी की हमाकतें का मुताला करेंगे। मुसन्निफ का नाम है मौलवी नज़ीर अहमद और इस सबक पर आज हमारा दूसरा लेक्चर होगा। जहां से हमने पहला लेक्चर छोड़ा था वहीं से आज इस दूसरे लेक्चर का आगाज करेंगे। तो हम पढ़ रहे थे कि जो कुटनी है वो एक फर्जी दास्तान जो है वो अकबरी को सुना रही होती है कि जब वो हज पर गई तो क्या हुआ। तो वहीं से इसका आगाज करते हैं। वो कहती है कि मैं जब हज को गई थी तो उसी जहाज में एक भोपाल की बेगम भी सवार थी। शायद तुमने उनका नाम भी सुना हो, बिल्किस जहानी बेगम। सब कुछ खुदा ने उनको दे रखा था, दौलत की कुछ इंतहा ना थी। नौकर चाकर लौंडी गुलाम पालकी नालकी सभी कुछ था। एक तो औलाद की तरफ से रंजीदा रहा करती थी, कोई बच्चा ना था। दूसरे नवाब साहब को उनकी तरफ मुतलिक इल्तफात न था। पालकी नाल की पिछले सफ़े पे लफ्ज़ आया है, उसका मतलब वो एक डोली सी होती थी जहाँ पे जो रईस जो या अमीर ख़वातीन थीं अ, वो शहर के अंदर सफ़र करती थी और उनके ग़ुलाम जो होते थे वो उनकी डोली को कंधे पर उठा लेते थे, तो उसको पालकी भी कहा जाता था। और कंधे पर उठाकर उनको शहर का चक्कर लगवाते थे या फिर कहीं अगर जाना होता था तो उनको ले जाते थे। मुतलिक का मतलब बिल्कुल, इल्तफात यानी तवज्जो, तो बिल्कुल उनकी तरफ तवज्जो नहीं थी। शायद औलाद ना होने के सबब मोहब्बत ना करते हों, वरना बेगम सूरत में चंदे आफताब चंदे माहताब और हुस्न दौलत पर मिजाज ऐसा सादा कि हम जैसे नाचीज़ों को बराबर बिठाना और पूछना। अ, चंदे आफताब और चंदे माहताब मतलब इससे मुराद ये है कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी और दौलत भी थी, हुस्न भी था और मिजाज बड़ा सादा था कि हम जैसे कम रुतबा और अदना लोगों को बराबर बराबर भी बिठा लेती थी। बेगम को फकीरों पर परले दर्जे का यानी बेपनाह उनको एतमाद था, अकीदा रखती थी फकीरों पर। एक दफा सुना कि 3 कोस पर कोई कामिल वारिद है। ये 3 कोस एक फासले का नाम है जी। ये तकरीबन 3.22 किलोमीटर जो तकरीबन 3.25 किलोमीटर फासला होता है। अगर देखें फोटो में तो 1600 फुट का एक फासला होता है जिसको कि एक कोस कहा जाता है। ठीक है, तो 3 कोस के फासले से मुराद तो फिर यही हो गया तकरीबन 10 किलोमीटर। ठीक है, तो 3 कोस 10 किलोमीटर के बराबर होता है। तो 3 कोस पर कोई कामिल वारिद है यानी 10 किलोमीटर के फासले पर कोई कामिल वारिद है। कामिल से मुराद जो मुकम्मल हो अपनी पीरी मुरीदी में। वारिद है आया हुआ है। अंधेरी रात में घर से प्यादा पा उनके पास गई और पहर तक हाथ बांधे खड़ी रहीं। प्यादा पा यानी पैदल गई, पाँव पर चलकर, और एक पहर तक यानी 3 घंटे तक वहां पे हाथ बांधे खड़ी रही। फकीरों के नाम की कुर्बान जाइए। एक मर्तबा जो शाह साहब ने आंख उठाकर देखा, फरमाया कि जा माई, रात को हुक्म मिलेगा, यानी जाओ ए औरत जा, रात को तुझे हुक्म मिलेगा। तो उस फकीर ने जब आंख खोली एक पहर के बाद तो बिल्किस जहानी बेगम को हुक्म दिया। बेगम को ख्वाब में बशारत हुई कि हज को जा और मुराद का मोती समंदर से निकाल ला। तो ख्वाब में उनको ये खुशखबरी सुनाई गई कि हज करने जाओ और अपनी जो ख्वाहिश है, अपनी मुराद है, उसको समंदर से निकाल लाओ। सुबह को उठकर हज की तैयारियां होने लगी। 500 मस्कीन बेगम ने आप किराया दे जहाज पर सवार कराई। ये 500 से मुराद 500 ही है। उनमें से एक मैं भी थी। ये कौन कह रहा है जी? ये हज्जन सुना रही है कि बेगम वहां पे गई, 500 लोगों को अपने खर्चे पर सवार करवाया, उनमें से एक मैं भी थी। हर वक्त का पास रहना बेगम साहिबा, इलाही दोनों जहान में सुरहू, यानी अल्लाह उनको दोनों जहानों में कामयाब करे। मुझ पर बहुत मेहरबानी करने लगी और सहेली कहा करती थी। 10 दिन तक बराबर जहाज पानी में चला। 11वें दिन बीच समंदर के एक पहाड़ दिखाई दिया। नाखुदा ने कहा, यानी कश्ती चलाने वाले को नाखुदा कहा जाता है। यहाँ मुराद है उस जहाज का कप्तान जो चला रहा था, उसको नाखुदा कहा गया है कि कोहे हबशा यही है। एक पहाड़ी जो नजर आई,
ایک فرضی نام ہے جی، ایک پہاڑ کا نام رکھ لیا کوٹنی نے، حجن نے، جو کہ ساری کہانی یہ جھوٹی سنا رہی ہے. یعنی نہ کوئی بلقیس جہانی بیگم تھی، نہ وہ حج پہ کر گئی تھی، نہ وہ کسی کامل سے ملی تھی، نہ کسی پیر سے ملی تھی، نہ ان کو خواب میں کوئی بشارت ہوئی تھی. یہ سب کہانی ہے. ایک بڑا کامل فقیر اس پر رہتا تھا، جو گیا بامراد آیا. یعنی جو بھی گیا اس کی خواہش پوری ہوئی. بیگم صاحب نے نہ خدا سے کہا کہ کسی طرح مجھ کو اس پہاڑ پر پہنچاؤ، نہ خدا نے کہا حضور جہاز تو پہاڑ تک نہیں پہنچ سکتا، البتہ اگر آپ ارشاد کریں تو جہاز کو لنگر کریں اور آپ کو ایک کشتی میں بٹھا کر لے چلیں. لنگر کریں یعنی اس کو ٹھہرا لیں. بیگم نے کہا خیر یہ صحیح. 5 عورتیں بیگم کے ساتھ کوہ حبشہ پر گئیں، ایک میں اور 4 اور. یعنی بیگم صاحب کے ساتھ 5 عورتیں تھیں جن میں سے ایک میں بھی تھی. پہاڑ پر پہنچے تو عجیب طرح کی خوشبو مہک رہی تھی. چلتے چلتے شاہ صاحب تک پہنچے. خو کا مقام تھا، یعنی بہت خاموشی تھی. نہ آدمی نہ آدم زاد، یعنی نہ کوئی آدمی تھا نہ کسی آدمی کی کوئی اولاد. تنے تنہا شاہ صاحب غار میں رہتے تھے. کیسی نورانی شکل تھی، جیسے فرشتہ. ہم کو دعا دی، بیگم کو 12 لونگیں دی اور کچھ پڑھ کر دم کر دیا. مجھ سے کہا چلی جا، آگرے میں اور دلی میں لوگوں کے کام بنا. بیٹی ان 12 لونگوں میں سے 2 لونگے یہ ہیں. ہم سب حج کر کے لوٹے تو نواب صاحب یا تو بیگم کی بات نہ پوچھتے تھے، یا یہ نوبت ہوئی. یعنی اب حالت یہ ہوئی 1 مہینے آگے سے بمبئی میں آ کر بیگم کو لینے کو پڑے تھے. جو ہی بیگم نے جہاز پر سے پاؤں اتارا، نواب صاحب نے اپنا سر بیگم کے قدموں میں رکھ دیا اور رو رو کر خطا معاف کروائی. 6 برس میں بھوپال میں حج سے واپس آ کر رہی. بھوپال شہر کا نام ہے. فقیر کی دعا کی برکت سے لگاتار اوپر تلے اللہ رکھے 4 بیٹے بیگم کے میرے رہتے ہو چکے تھے. پھر مجھ کو اپنا دیس یاد آیا. بیگم سے اجازت مانگی، یعنی بلقیس جہانی بیگم سے. بہت روکا. میں نے کہا شاہ صاحب نے مجھ کو دلی آگرے کی خدمت سپرد کی ہے، مجھ کو وہاں جانا ضرور ہے. یہ سن کر بیگم نے چاروں ناچار مجھ کو رخصت کیا. 2 لونگیں، اس کے ساتھ 2 ورق کی حکایتیں دلچسپ یعنی مزیدار داستان. مزاج دار دل و جان سے معتقد ہوگی تو اس کا بھی عقیدہ ٹھہرا. حجن تو لونگے دے کر رخصت ہوئی. مزاج دار بہو نے غسل کر کپڑے بدل خوشبو لگا 1 لونگ بسم اللہ کر کے اپنی چوٹی میں باندھی اور میاں کے پلنگ کی چادر اور تکیوں کے غلاف بدل 1 لونگ کسی تکیے میں رکھ دی. محمد عاقل جو گھر آیا بی بی کو دیکھا صاف ستھری پلنگ کی چادر بے کہے بدلی ہوئی خوش ہوا اور التفات سے باتیں کرنے لگا، یعنی محبت اور توجہ سے باتیں کرنے لگا. تو اب کچھ نکات کی مدد سے بات کرتے ہیں جی. سب سے پہلی بات کہ بلقیس جہانی کی فرضی کہانی جو حجن نے سنائی، وہ اس پر اکبری نے یقین کر لیا. وہ کہانی کیا تھی کہ ایک بیگم بلقیس جہانی جو ہیں وہ رہتی تھی بھوپال میں جہاں میں رہتی تھی. بڑی خوبصورت تھی، انتہا درجے کی خوبصورتی تھی، حسن سے بھی مالا مال تھی، دولت سے بھی مالا مال تھی، اور پھر اوپر سے عاجزی اتنی کہ ہم جیسے حجن کہہ رہی ہے کہ مجھ جیسے کم درجہ کے ادنا لوگوں کو بھی پاس بٹھانا اور پوچھنا. تو اس کے علاوہ بیگم کو فقیروں پر بہت زیادہ اعتقاد تھا. اور ایک دفعہ سنا کہ 3 کوس کے فاصلے پر کوئی پیر فقیر آیا ہوا ہے، تو اندھیری رات میں پیدل چل کر اس کے پاس پہنچی اور 1 پہر تک 3 گھنٹے تک کھڑی رہیں. تو فقیر جو تھے ان کے نام کے قربان جائے، انہوں نے جو 3 گھنٹے بعد آنکھ اٹھا کر دیکھا تو فرمایا کہ جا رات کو تجھے خواب میں بشارت ہوگی. اور پھر رات کو خواب میں بشارت ہوئی اور کہا گیا کہ جا حج کو جا اور سمندر سے مراد کا موتی نکال لا. اور پھر انہوں نے 500 لوگوں کو مسکین جو لوگ تھے ان کو اپنے ساتھ جہاز میں سوار کروایا، جن میں سے ایک میں بھی تھی. کون کہہ رہے؟ حجن کہہ رہی ہے، جھوٹی کہانی سنا رہی ہے. ایک فرضی جو کہانی اور واقعہ اور ایک داستان کو گھڑ کے سنا رہی ہے، حقیقت اس میں نہیں ہے. اس میں یہ بھی بتاتی ہے کہ جب ہم بیچ سمندر میں پہنچے تو کوہ حبشہ نظر آیا اور وہاں پہ ہم اتر کر جہاز کو لنگر انداز کر کے کشتی میں بیٹھ کر پہنچے. بڑی خاموشی تھی اور پھر ہم چلتے چلتے جو ہے وہاں پہ خوشبو بھی تھی.
और बड़ी खामोशी थी, ना कोई आदम ना आदमज़ाद। तो तने तनहा शाह साहब एक गार में रहते थे, कैसी नूरानी शक्ल थी, फरिश्ते जैसी। हमको दुआ दी और बेगम को 12 लौंगें दी। तो लोगों का ज़िक्र जो है उसने क्यों किया था, अब ये बात सामने आ गई। वो एक फर्ज़ी कहानी सुना रही है। हालाँकि वो लौंग शायद उसने दिल्ली की किसी पंसार की दुकान से ले लिए हों, लेकिन उसने ये बताया कि मुझे कोहे हबशा से मिले। फिर उसने कहा कि हम हज करके लौटे तो नवाब साहब जो कि बेगम को पूछते नहीं थे, वो पहले से 1 महीना पहले से बम्बई में आकर ठहरे हुए थे। और जैसे ही बेगम ने जहाज़ पर से पाँव उतारा, नवाब साहब ने बेगम के सर में बेगम के कदमों में अपना सर रख दिया और रो रो कर अपनी गलतियां मुआफ करवाई। फिर कहते हैं कि 6 साल अ, मैं भोपाल में रही। तो भोपाल में हज से वापस आकर ठहरी, बेगम से इजाजत मांगी, बहुत रोका, लेकिन एक बात उसने ये भी कही कि उन 6 सालों में अल्लाह ने बेगम साहिबा को ऊपर तले 4 जो है ना 4 बेटे अता किए। और फिर कहती हैं कि फिर मुझको भी अपना देश याद आया, बेगम से इजाज़त माँगी, बहुत रोका बेगम ने, लेकिन मैं नहीं रुकी क्योंकि मुझे शाह साहब ने जो है मुझे एक हुक्म दिया था कि जा आगरे में और दिल्ली में जाकर लोगों के काम बना। तो मेरे ज़िम्मे जो है ना एक काम है जो कि मैंने करना है। ज़ाहिर है कि उसने ये बताने की कोशिश की कि मुझे भी शाह साहब ने लौंगें दी थी, तो मैं अब जाना चाहती हूँ अपने शहर जाकर मैं लोगों की खिदमत करना चाहती हूँ। बहरहाल मजबूरन बेगम साहिबा ने वो कहती है कि मुझे जाने दिया। बहरहाल इसमें बहुत सारी बातें, हज का झूठा एक वाक़या भी सुनाया है। फिर इसमें शाह साहब जो कि एक फ़र्ज़ी जहाज़ फ़र्ज़ी पहाड़ पर रहते हैं और कोहे हबशा पे और दुनिया से दूर करके दुनिया करके बैठे हैं। तो यहाँ ये बात जो है ना ख़वातीन को उनके लिए सोचने के लायक है कि ये जो पीर फ़कीर होते हैं इनमें से ज़्यादातर जो है धोखेबाज़ ही होते हैं। और ख़ास तौर पे जो तर्के दुनिया करके बैठा हो, वो कैसे काबिल एतबार हो सकता है। हमारी शरीयत में ये इस चीज़ की इजाज़त नहीं है कि एक मुसलमान जो है वो दुनिया को तर्क करके किसी जंगल, किसी समंदर, किसी जज़ीरे पे जाके बैठ जाए और दुनियादारी को छोड़ दे। दुनियादारी में रहकर अल्लाह ताला की इबादत करना ये ज़्यादा मुश्किल काम है। तो हज्जन ने साबित किया कि उन लोगों के असर से बिल्किस जहानी बेगम के ऊपर तले 4 बेटे हुए और ये जो लौंगे मेरे पास हैं, ये उन्हीं में से चंद लौंगे हैं जो मैं तुम्हें दे रही हूँ। तो उसकी उन लोगों के असर की जो एक शर्त भी रखी, शर्त क्या थी कि एक लौंग तुम अपनी चोटी में बाँध लो और दूसरी लौंग जो है वो बेहतर था तुम्हारे मियाँ की पगड़ी में रहती, लेकिन चलें हो सकता है वो शक करें तो उसको उनके तकिए में सी देना। तो यहाँ कुछ मशरूत बातें भी आ गई। यहाँ मैं कुछ हवाला जात पेश करना ज़रूरी ख़्याल करता हूँ, बहुत ज़रूरी हैं ताकि आप तशरीह में लिख सकें। एक शेर है जी कि हमारी अक्ल पर ताले पड़े हैं, खंडर है ज़हन और जाले पड़े हैं। अरशद साद रदौलवी का बड़ा उम्दा शेर है। और एक कौल सुकरात का, लोहा सिर्फ लड़ाई के वक्त सोने से बेहतर समझा जाता है, मगर अक्ल हर जगह और हर वक्त सोने से ज़्यादा कीमती है। तो अकबरी अपनी अक्ल से काम नहीं ले रही थी। वो बेवकूफ़ थी, कम अक्ल थी, तो उसकी अक्ल पर ताला पड़ गया था। इसलिए हज्जन ने उसको बेवकूफ़ बनाना शुरू कर दिया था और एक झूठी कहानी उसको सुना रखी थी। एक और देखिएगा शेर बड़ा उम्दा है। रखे कोई इस तरह के लालची को कब तलक बहला, चली जाती है फरमाइश, कभी ये ला कभी वो ला। शाह मुबारक आबरू का बड़ा उम्दा शेर है। तो आखिरी पैराग्राफ में जो है वो ये है कि 2 लौंगे और एक बड़ी दिलचस्प दास्तान वो सुनती है और मज़ीद ये कि दिलो जान से उसकी मोअतकद हो जाती है और वही करती है जैसा उसने कहा था। नहा धोकर, गुस्ल करके, कपड़े बदल कर, खुशबू लगाकर एक लौंग अपनी चोटी में बाँध लेती है और फिर एक किसी तकिए में, मियाँ के तकिए में उसको सी देती है। तो मोहम्मद आकिल जो घर वापस आता है तो अ, देखता है कि हर चीज़ साफ-सुथरी है, पलंग की चादर बगैर कहे बदली हुई है। तो बड़ा खुश होता है कि आज तो घर में भी बड़ी सफाई-सुथराई है और बेगम ने भी
نہا دھو کر اچھے کپڑے پہنے ہوئے ہیں تو بڑا خوش ہوتا ہے اور توجہ کے ساتھ اکبری سے باتیں کرنے لگتا ہے۔ تو آگے کیا ہوتا ہے اس چلتے ہیں صفحہ نمبر 4 پر۔ مزاج دار نے کہا دیکھو ہم نے آج ایک چیز مول لی ہے، یہ کہہ کر اظہار بند دکھایا۔ مول لی ہے یعنی خریدی ہے۔ محمد عاقل نے کہا کتنے کو لیا ہے؟ مزاج دار نے کہا تم آنکو کتنے کا ہے؟ یہ بھی دلی کی ٹکسالی زبان ہے جی۔ آنکو یعنی اندازہ لگاؤ۔ وہ اظہار بند خاص لاہور کا بنا ہوا نہایت عمدہ تھا، چوڑا چکلا کلابتوں کی لچھے دار ہڑیں۔ محمد عاقل نے کہا 2 روپے سے کسی طرح کم نہیں ہے۔ چوڑا چکلا یعنی اس کی چوڑائی بہت زیادہ تھی۔ کلابتوں، کلابتوں کا مطلب ہوتا ہے چاندی یا سونے کی تاروں کا ڈور۔ لچھے دار، لچھے دار کا مطلب ہوتا ہے پیچ دار۔ اور ہڑیں، اس کا مطلب ہے گنڈیاں، یعنی جو اظہار بند میں لگائی جاتی ہیں، یعنی گرہیں جو لگائی جاتی ہیں ان کو کہا گیا ہڑیں۔ تو ایک ایسا اظہار بند تھا جس پر سونے چاندی کی تاریں تھیں اور پیچ دار تھیں اور اس پر ہڑیں بنی ہوئی تھی، گنڈیاں بنی ہوئی تھی، بڑا خوبصورت تھا اور چوڑا، بہت چوڑا تھا۔ تو محمد عاقل نے کہا 2 روپے سے کسی طرح کم نہیں، یعنی اس کی قیمت اس کے اصل قیمت کے مطابق اس نے بتا دی کہ بازار میں تو اتنے کا ہی ملتا ہوگا۔ مزاج دار 4 آنے کو لیا ہے، تو جتنے کا اس نے لیا تھا یقیناً حجن نے اس کو کم سستے میں دیا تھا تاکہ وہ دوست بن جائے اور میرے جھانسے میں آ جائے۔ تو محمد عاقل سچ کہو مزاج دار تمہارے سر کی قسم 4 ہی آنے کو لیا ہے۔ محمد عاقل بہت سستا ہے، کہاں سے مل گیا؟ مزاج دار ایک حجن بڑی نیک بخت ہے، بہت دنوں سے گلی میں آیا کرتی ہے، کسی بیگم کا ہے بیچنے کو لائی تھی۔ یہ کہہ کر سرما نادے علی فیروزے کی انگوٹھی بھی مزاج دار نے دکھائی۔ تما ایسی چیز ہے کہ بڑا سیانہ آدمی بھی، یہ بڑا اہم پیراگراف ہے جی، یہ اکثر و بیشتر یہاں سے شروع ہوتا ہے، تما ایسی چیز ہے اور یہاں پہ ختم ہوتا ہے، بڑا اہم پیراگراف ہے جی۔ تما یعنی لالچ ایسی چیز ہے کہ بڑا سیانہ آدمی بھی دھوکہ کھا جاتا ہے۔ جنگلی جانور مینا طوطا لال بلبل آدمی کی شکل سے بھاگتے ہیں۔ یہ لال بھی ایک خوش نوا پرندہ ہے، لیکن دانے کی تما سے جال میں پھنس جاتے ہیں، یعنی دانے کی لالچ میں جال میں پھنس جاتے ہیں اور زندگی بھر قفس میں رہتے ہیں، یعنی پھر پنجرے میں قید میں رہتے ہیں۔ اسی طرح محمد عاقل اپنا فائدہ دیکھ کر خوش ہوا اور جب مزاج دار نے کہا کہ وہ حجن بیگم کا تمام اسباب جو بکنے کو نکلے گا میرے پاس لانے کا وعدہ کر گئی ہے، تو محمد عاقل نے کہا ضرور دیکھنا چاہیے، لیکن ایسا نہ ہو چوری کا مال ہو، پیچھے خرابی پڑے، اور ہاں حجن کوئی ٹھگنی نہ ہو، یعنی کوئی فراڈ کرنے والی دھوکے باز چالاک مکار عورت نہ ہو۔ تو اسے شک تو ہو رہا ہے لیکن لالچ نے اس کی آنکھوں پہ پردہ ڈال دیا۔ مزاج دار نے کہا خدا خدا کرو وہ حجن ایسی نہیں ہے۔ غرض بات گئی گزری ہوئی محمد عاقل سے جو آج ایسی باتیں ہوئیں، لوگوں پر مزاج دار کا اعتقاد جم گیا، وہ اور اس کو یقین ہو گیا کہ آج تو میرا میاں بڑا خوش ہو کے مجھ سے بات کر رہا تھا، یقیناً لوگوں کا اثر ہے۔ اگلے دن زلفن کو بیج حجن کو بلوایا اور آج مزاج دار بیٹی بنی اور حجن کو ماں بنایا۔ رات کے وقت محمد عاقل سے پھر حجن کا ذکر آیا۔ محمد عاقل نے کہا دیکھو ہوشیار رہنا، اس بیس میں کٹنیاں اور ٹھگنیاں بہت ہوا کرتی ہیں۔ لیکن تما نے خود محمد عاقل کی عقل پر ایسا پردہ ڈال دیا کہ اتنی موٹی بات وہ نہ سمجھا کہ 2 روپے کا مال 4 آنے میں بھی کوئی بے وجہ بھی دیتا ہے۔ محمد عاقل کو مناسب تھا کہ قطعاً حجن کے آنے کی ممانعت کرتا، یعنی منع کر دیتا اپنی بیوی کو، اور سب چیزیں اس کی پھروا دیتا، یعنی واپس کر دیتا۔ مزاج دار کو اتنی عقل کہاں تھی کہ اس طے کو سمجھتی، یعنی اس گہری بات کو سمجھتی۔ کئی دن کے بعد مزاج دار نے حجن سے پوچھا کیوں بھی آج کل بیگم کا کوئی سامان نہیں لاتی؟ تو بات کرتے ہیں کچھ نکات کی مدد سے۔ سب سے پہلے خاوند کے رویے میں مثبت تبدیلی۔ تو ہوا کیا کہ پچھلے صفحے میں بھی ہم نے دیکھا کہ وہ ایک لونگ جو ہے اپنی چوٹی میں، دوسرا لونگ جو ہے وہ میاں کے تکیے میں رکھ دیتی ہے اور غسل کر کے اچھے کپڑے پہن کر پلنگ کی چادر بھی بدل دیتی ہے، گھر میں کافی صفائی ہوتی ہے، جس کو دیکھ کر اس کا جو میاں ہے وہ اس مثبت تبدیلی کو دیکھتا ہے اور اس کے ساتھ التفات سے باتیں کرتا ہے۔ تو اس کی بیوی بھی اس شوہر کے رویے میں ایک مثبت تبدیلی دیکھتی ہے، تو بڑا اس کا اثر ہوتا ہے۔ پھر وہ اپنے شوہر کو بتاتی ہے کہ آج ہم نے ایک چیز خریدی ہے، اور یہ کہہ کر اس کو وہ اظہار بند دکھاتی ہے۔ تو عاقل پوچھتا ہے
कितने का लिया है? वो कहती है तुम अंदाज़ा लगाओगे कितने का लिया है? तो वो कहता है कि जब वो देखता है कि वो बड़ा चौड़ा चकला है, सोने-चांदी की तारें हैं, कीमती लग रहा है, तो वो कहता है ₹2 से किसी तरह कम नहीं होगा। लेकिन हज्जन जब उसे बचाती है कि 4 आने को लिया, तो वो हैरान और परेशान हो जाता है कि आखिर ये कैसे हो गया? ये इतना सस्ता इज़ारबंद कैसे मिल गया? तो वो शक करता है। लेकिन मिज़ाजदार उसे कहती है कि हज्जन एक बड़ी नेकबख्त खातून है, बहुत दिनों से गली में आया करती है, किसी बेगम का है बेचने को लाई थी। तो ये कहकर उसने फिर सुरमा भी दिखाया, नादे अली भी दिखाया और फ़िरोज़े की अंगूठी भी उसने दिखाई। तो ये जो लालच है ना जी, तो लालच बहुत बुरी बला है जी। ये इंसान को अंधा बना देता है और इसकी वजह से इंसान नुकसान भी उठाता है। तो फिर हुसैन वो कहते हैं कि ये जो परिंदे होते हैं, ये भी लालच में आकर जाल में फँस जाते हैं और फिर सारी ज़िंदगी पिंजरे में गुज़ार देते हैं, तो इंसान भी ऐसे ही है। तो मोहम्मद आकिल भी अपना फ़ायदा देकर खुश हुआ और जब मिज़ाजदार ने कहा कि हज्जन बेगम का तमाम असबाब जो बिकने का और निकलेगा मेरे पास लाने का वादा कर गई है, तो मोहम्मद आकिल ने कहा कि ज़रूर देखना चाहिए। तो फिर खुद उसको शक भी आ रहा है, लेकिन शक हो भी रहा है, लेकिन वो कह रहा है कि देख लेना चाहिए, लेकिन ऐसा ना हो चोरी का हो, पीछे खराबी पड़े और हाँ, हज्जन कोई ठगनी ना हो। तो उसको अंदाज़ा तो हो रहा है कि हज्जन कोई ठगनी, कोई धोखेबाज खातून हो सकती है, कोई मक्कार हो सकती है, लेकिन अ, लालच था ना, तो लालच लालच ने अकबरी के साथ-साथ मोहम्मद आकिल की आँखों पर भी पर्दा डाल दिया था। ज़रा देखिएगा एक दानिश्वर का कौल, लालच हर नाफरमानी की चाबी और हर गुनाह की बुनियाद है। एक और दानिश्वर का कौल मैं पेश करना चाहूँगा, लालच ऐसी प्यास है जिसे समंदर का पानी भी नहीं बुझा सकता। तो आज जो अकबरी के साथ मोहम्मद आकिल बड़ी मोहब्बत से, इल्तफ़ात से पेश आता है और उसको ये भी कह देता है कि सामान ज़रूर देखना चाहिए, तो उसका लोगों पर यकीन मज़ीद पुख्ता हो जाता है। वो ये समझती है कि जो मेरा शौहर मुझसे मोहब्बत से बात कर रहा है, यकीनन ये उन्हीं 2 लोगों का असर है जो हज्जन ने मुझको दिए थे। एक हदीस यहाँ पर बयान करना चाहूँगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लालच से बचते रहो क्योंकि तुमसे पहली कौमें लालच की वजह से हलाक हुईं। लालच ने उन्हें बुखल पर आमादा किया तो वो बुखल करने लगे और जब कता रहमी का ख्याल दिलाया तो उन्होंने कता रहमी की और जब गुनाह का हुक्म दिया तो वो गुनाह में पड़ गए। तो कता रहमी सिला रहमी की जिद है, यानी अपने अजीज रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक ना करना। तो ये सब कुछ लालच की वजह से, लालच के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखिए सख्त मुमानत की है कि इसकी वजह से इंसान गुनाहों में मुब्तला हो जाता है। तो मोहम्मद आकिल भी लालच में आ गया और अकबरी भी लालच में आ गई और इस तरह उन्होंने उस पर पुख्ता यकीन रख लिया। तो रात के वक़्त मोहम्मद आकिल से फिर हज्जन का ज़िक्र आया तो मोहम्मद आकिल ने कहा देखो होशियार रहना, इस बेस में कुटनियाँ और ठगनियाँ जो हैं बहुत आया करती हैं। लेकिन लालच था ना, तो लालच जो है उसने गलबा पा लिया उन दोनों पर, उनकी अक्ल पर पर्दा डाल दिया और वो इतनी मोटी बात वो ना समझ सका कि ₹2 का माल जो है वो 4 आने में क्यों देगा। तो हालाँकि उसको चाहिए था कि सख्ती से मुमानत करता और कह देता कि हज्जन को दोबारा घर में ना आने देना और उसका सारा सामान जो है वो वापस करवा देता। तो इसके बावजूद वो लालच में आ चुका था और एक दिन हज्जन दोबारा जब आई, तो उस दिन हज्जन ने उसको अपनी बेटी बना लिया और अकबरी ने हज्जन को अपनी माँ बना लिया और फिर कई दिन के बाद जब मिज़ाजदार दोबारा जब हज्जन से उसकी मुलाकात हुई, तो उसने फिर पूछा कि क्यों भी आजकल बेगम का कोई सामान नहीं लाती? यानी उसको अब आदत पड़ गई थी कि सस्ते सामान की जो कि हज्जन उसको दिया करती थी। तो ये बात बहुत खतरनाक थी। इससे आगे क्या हुआ वो हम तीसरे लेक्चर में पढ़ेंगे, उसका इंतज़ार कीजिएगा। यहीं से बात का आगाज़ होगा। अब तक के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।